ने यह फरमाया कि मौसमियात और सुपार्को के माहिरीन पर मुश्तमिल कमेटी बनाई जाएगी, तो शायद उनकी अपनी निज़ाम से लाइल्मी का आलम यह है कि डिप्टी चीफ मैनेजर स्पेस साइंस सुपार्को मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी के मेंबर हैं। उनको मालूम होना चाहिए कि महकमे मौसमियात में इजलास मुनक़्क़िद होता है और महकमा मौसमियात फ़नी मुआवनत के लिए मौजूद होता है। उन्होंने ये कहा कि उलमा भी दूरबीन में देखते हैं, तो आज मैं ये बात रिकॉर्ड पर लाना चाहता हूँ कि जब से हम इस निज़ाम से वाबस्ता हैं, एक बार भी ऐसा नहीं हुआ कि खुले आसमान पे चाँद नज़र न आया हो और दूरबीन में नज़र आ गया हो। जब होता है तो नज़र आता है, खुले आसमान में भी नज़र आता है, दूरबीन में भी नज़र आता है। हदीस में वाज़ेह अल्फाज हैं, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इरशाद है कि चाँद देखकर रोज़ा रखो और चाँद देखकर ईद करो, और अगर चाँद मतला साफ़ नहीं है तो अय्याम 30 पूरे करके आप ईद करो। ये हदीस के वाज़ेह अल्फाज हैं और इसी पर सारा इन्हिसार है रुयत हिलाल का। दुनिया के जो ममालिक हैं उनमें भी रुयत हिलाल के निज़ाम मौजूद है, लेकिन जिस तरह पाकिस्तान के अंदर रुयत हिलाल कमेटी का जो निज़ाम है वो शाद व नादिर किसी मुल्क के अंदर हो जो रुयत पर फैसला करता है। हमारे पास जो क्राइटेरिया इसका होता है वो सादा सा मैं आपको बता देता हूँ कि जब सूरज गरूब हो जाता है और उसके बाद चाँद के गरूब होने में अगर 35 मिनट या इससे ज़्यादा टाइम है हमारे पास उफ़क़ पे रहने के चाँद के, और उसका एंगल जो है अज़ीमुथल एंगल जो वो ज़मीन के ऊपर वो नज़र आ रहा होता है वो 8 डिग्री या इससे ज़्यादा हो, तो फिर जब ये दोनों क्राइटेरियाज मीट कर रहे हों तो हम कहते हैं कि जी चाँद नज़र आ जाएगा। उसमें फिर हम देखते हैं कि जी चाँद की एलिमिनेशन कितने परसेंट है, चाँद आपको जो उसका वो हिलाल नज़र आता है वो कितने परसेंट है। नॉर्मल जो होता है वो पहले दिन जो होता है वो तकरीबन आप कह लें कि 1% या 2% ज़्यादा से ज़्यादा होगा, लेकिन ज़्यादा 1% होता है जो वो बरीक सा बिल्कुल आपको नज़र आता है। ये 3 क्राइटेरियाज होते हैं जो हमें ये चाँद देखने में मदद करते हैं। पाकिस्तान में रुयत हिलाल अक्सर औकात तनाज़ात का शिकार हो जाती है, इसलिए मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के यहाँ भी इस मौजू पर एक राय नहीं पाई जाती और ज़्यादातर उलमाए कराम सदियों से चली आती रवायत को ही थामे रखने पर इक्तफा करते हैं, लेकिन मजहबी तबकात में से ही बाज़ औकात नई आवाज़ें भी बुलंद होती हैं। उलमाए किराम ने इस हवाले से बहुत काम किया है। जो साइंसी आलात हैं इनकी यकीनन गुंजाइश है, लेकिन एक मुआविन आलात के तौर पर, एक मुआविन ज़रिया के तौर पर, और इसमें बड़ी तफसील है। मसलन 29वां दिन जो है उसमें इस बात का तयन ज़रूरी है कि चाँद देखा जा सकता है या नहीं, या गवाह आ सकते हैं या नहीं। तो जहाँ तक इस बात का ताल्लुक़ है कि साइंसी आलात, तो साइंसी आलात यकीनन मुआविन ज़रिए के तौर पर इस्तेमाल मुफीद भी है और ज़रूरी भी है। पाकिस्तान उलमा कौंसिल के चेयरमैन मौलाना ताहिर अशरफी अगरचे रुयत हिलाल के हवाले से इंसानी आँख की रुयत और जदीद साइंसी आलात की मदद को गैर मुनासिब नहीं समझते, लेकिन वो हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से कायम करता मरकजी रुयत हिलाल कमेटी के हुजम पर एतराज़ ज़रूर उठाते हैं। मैं समझता हूँ कि इतनी बड़ी कमेटी की ज़रूरत नहीं है। मौजूदा दौर साइंस का दौर है, मौजूदा दौर में बहुत सारी मालूमात आप जो है जदीद आलात से लेते हैं, और ख़ुद हमारे लोग भी जब चाँद देखते हैं तो दूरबीन से ही देख रहे होते हैं। तो इसमें अगर मैं समझता हूँ 2 चीज़ें कर लेनी चाहिए। एक तो इसमें मज़ीद जो साइंसी उलूम के माहिर हैं, जो फ़ल्कियात के माहिर हैं वो हों। अगर उलमा रखने हैं तो हर मकतबा फ़िक्र का एक आलिम रख लें, आप एक चेयरमैन रख लें,
اس کے ساتھ یہ حضرات ہوں، تو ایک یہ 10-12 ممبران پر مشتمل کمیٹی ہو جو چاند کو دیکھے اور اس کا فیصلہ کر لے۔ میں سمجھتا ہوں اتنی بڑی کمیٹی کی ضرورت نہیں ہے جو ہمارے ہاں بنتی ہے، اور پھر اسی وجہ سے تنازعات بھی پیدا ہوتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ اس میں قانون سازی کی ضرورت ہے۔ اگر ہمارا ملک قانون بنا لے کہ مثلاً ہمارا قانون یہ ہو کہ جو فقہی تصور ہے مطلع یعنی زون کہ جہاں پہ چاند دکھائی دے اس کا تعین ہو جائے اور پھر قانون بن جائے، تو پھر یہ ممکن ہے کہ اس کی ضرورت ہی نہ پڑے۔ مثلاً سعودی عرب نے یہ ذمہ داری جو ہے یہ قاضی کو دی ہے اور قاضی القضات کو دی ہے، تو یہاں بھی ہمارے ہاں جو وفاقی شرعی عدالت ہے قانونی ذریعے سے یہ ممکن ہے کہ اس کو یہ ذمہ داری سونپ دی جائے، کیونکہ بہرحال شہادت جو ہے یہ قضا کا ایک حصہ ہے، یہ ایک فیصلہ ہے قاضی کا، تو یہ صورتیں ممکن ہیں یعنی، لیکن اس کے لیے قانون سازی کی ضرورت ہے۔ کیبنٹ کھڑی نہیں ہوتی کسی معاملے کے اوپر، کوئی بڑا فیصلہ کیا ہی نہیں ہم نے۔ پی ٹی آئی کی حکومت میں جو المیہ رہا کہ ہم تو لوکل گورنمنٹ نہیں کرا سکے جس کے اوپر ایک کنسنسس ہونا چاہیے تھا، یہ تو پھر بھی چلو ایک کنٹروورشل ایشو تھا، کچھ نہیں تھا۔ پھر دیکھیے ہمارے ہاں ایجنسیز ہیں، ہمارے ہاں پروونشل گورنمنٹس ہیں، پریشر گروپس ہیں، جو بنیادی طور پہ جو رویت ہے یا اسلامی نظریاتی کونسل ہے یا شریعت کورٹ ہے، اس کے اوپر بلینز آف روپیز خرچ ہوتے ہیں۔ تو یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ نے ایک طبقے کو پولیٹیکل برائب کیا ہوا ہے ایکچولی۔ آپ نے یہ کوئی اسلام کی خدمت کے لیے یہ چیزیں نہیں بنی ہوئی، یا ان کا کوئی تعلق اس سے نہیں ہے کہ اس سے کوئی مذہبی پاکستان کو حوالوں میں مدد ملتی ہے، چیزوں میں ملتی ہے۔ جو حکومتیں ہیں یا جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے انہوں نے یہ ادارے اور یہ چیزیں رکھی ہوئی ہیں کہ ہم مذہبی طبقے کو اکاموڈیٹ کر سکیں، اور یہ اس اکاموڈیشن کے خلاف ہو جاتا ہے جب ہم سائنس کو بیچ میں لے کے آتے ہیں یا کوئی عقل کے اوپر یا ریزن کے اوپر بات کرتے ہیں۔ اس میں شک نہیں کہ پاکستان میں چاند دیکھنے اور اسلامی سال کے کیلنڈر کا آغاز عام طور پر مقامی سطح پر تنازعات کا موجب رہا ہے۔ اس حوالے سے تنازعات کی تاریخ اتنی ہی پرانی ہے جتنی پاکستان کی اپنی تاریخ۔ حکومتی سطح پر اس حوالے سے پہلا باقاعدہ قدم ذوالفقار علی بھٹو دور میں اٹھایا گیا، جب قومی سطح پر قمری مہینوں کا چاند دیکھنے کے لیے ایک مرکزی رویت ہلال کمیٹی بنائی گئی۔ مرکزی رویت ہلال کمیٹی کے باقاعدہ قیام سے بہت پہلے چاند نظر آنے یا نہ نظر آنے کے معاملے پر تنازعات کا آغاز ہو چکا تھا۔ سب سے پہلا تنازع 1958 میں سامنے آیا، جب پہلی مرتبہ پشاور میں مرکزی حکومت کے اعلان سے ایک دن پہلے عید منائی گئی۔ رویت ہلال کے معاملے پر قومی سطح پر دوسرا تنازع ایوب خان دور میں پیدا ہوا۔ 1961 میں ایوب خان حکومت نے رات گئے اپنا رویت ہلال کا اعلان تبدیل کیا، جس کے نتیجے میں ملک میں 2 عیدیں منائی گئیں، جبکہ پشاور میں پہلے ہی سعودی عرب کے چاند کے مطابق عید منائی جا چکی تھی۔ یوں 1961 میں پاکستان کے مختلف حصوں میں مجموعی طور پر عید الفطر 3 مرتبہ منائی گئی۔ پھر 1966 اور 67 میں رویت ہلال کا تنازع اس قدر بڑھ گیا کہ حکومتی اعلانات کے مقابلے میں مختلف مکاتب فکر کے اپنے اعلانات سامنے آنے لگے، اور بالآخر حکومت کو کئی ممتاز مذہبی رہنماؤں کو نظر بند کرنا پڑا۔